औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह नमल है मेरे सामने और सूरह नमल की आयत नंबर 12 है, पारा नंबर 19 है और रुकू नंबर 16 चल रहा है। आयत नंबर 10 और 11 में अल्लाह तबारक व तआला ने मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया और मोज़ात मूसा को ज़िक्र फरमाया। मोज़ात मूसा के दो मोज़ात यहाँ ज़िक्र फरमाए, 30 आयात के नाम से जो मशहूर है, उनमें से दो मोज़ात ज़िक्र फरमाई यहाँ। आयत नंबर 10 में फरमाया कि अलकी यदा का मन यदा के सारी आयत मेरे सामने नहीं है, गलती माँ। बहरहाल अल्फाज भी इसी तरह हैं कि अपने तेरे हाथ में मूसा जो है उसको ज़मीन पे डाल दी, यानी मूसा अलैहिस्सलाम का असा ज़िक्र फरमाया। मोज़ात 30 आयात में से असाई मूसा ज़िक्र फरमाया कि अपने असा को ज़मीन पे मार। वो डिटेल कल गुजर चुकी है। अब अल्लाह तबारक व तआला का दूसरा हुक्म मूसा अलैहिस्सलाम से, यानी कि 30 आयात में से दूसरी आयत ज़िक्र फरमाई अल्लाह तबारक व तआला ने आयत नंबर 12 में। अदखिल यदा का फी जेबिक, अदखिल यदा का फी जेबिक, मूसा अपने हाथ को बगल में डाल। ये मूसा अलैहिस्सलाम का दूसरा मोज़ा है। इसमें मूसा अलैहिस्सलाम को जब हुक्म होता है, ये वादी मुक़द्दस तुवा में ही है, और ये वो मोज़ात हैं जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला बार बार फ़िरौन के सामने पेश करवाना चाह रहा था, और मूसा अलैहिस्सलाम को एक तरह से प्रैक्टिस करवा रहा था कि मूसा अलैहिस्सलाम बार बार इसको प्रैक्टिस में लाएँ और खौफ निकल जाए मूसा अलैहिस्सलाम के दिल से। मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म होता है वहाँ वादी में, जब मूसा अलैहिस्सलाम ने सांप को देखने के बाद, अजदया को, लाठी को अजदया बनने के बाद मूसा अलैहिस्सलाम खौफज़दा थे, तो अल्लाह तबारक व तआला का दूसरा हुक्म आ गया, मूसा अलैहिस्सलाम अपने हाथ को अपने बगल में डाल। सो मूसा अलैहिस्सलाम ने हाथ को बगल में डाला। तखरुज बैज़ाउ मिन गैर सुई, मूसा अलैहिस्सलाम का आम हाथ था, आम कलर में हाथ था। जब बगल में डाला और वापस निकाला, जब मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म हुआ कि इसको डाल, मूसा अलैहिस्सलाम ने बगल में रखा हाथ। कुछ टाइम बाद अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म हुआ कि इसको वापस निकाल। सो मूसा अलैहिस्सलाम ने वापस निकाला इसको। जब मूसा अलैहिस्सलाम ने इसको वापस निकाला तो वो कैफियत और कंडीशन हाथ की ज़िक्र फरमा रहे हैं अल्लाह तबारक व तआला। तखरुज, वो निकला, निकाल। बैज़ा, वो चमक रहा था, चमकदार था। बैज़ा का मतलब बहुत ज़्यादा रोशन। गैर सुई, ना सिर्फ वो चमकदार था बल्कि उसमें कोई निशान भी नहीं था। गैर सुई, इतना चमकदार था कि उसमें कोई निशान तक बाकी ना था। मूसा अलैहिस्सलाम अपने हाथ को चाँद की मानद चमकता हुआ देख के फिर हैरान होते हैं। फरमाया अल्लाह तबारक व तआला ने कि फ़ी 30 आया इला फ़िरौन व कौमी ही, ये मूसा अलैहिस्सलाम के 9 मुअज़्ज़ात थे जो दे के अल्लाह तबारक व तआला ने फ़िरौन और उसकी कौम को मुतासर करने के लिए भेजा। क्योंकि किसी भी कौम ने, पैगम्बर ने जब हक़ का ऐलान किया, तबलीग हक़ की, तो उसकी कौम ने या उसके सामने वालों ने उस पैगम्बर से मुअज़्ज़ात मांगे। सो अल्लाह तबारक व तआला ने को इल्म था कि फ़िरौन और फ़िरौन की कौम मूसा अलैहिस्सलाम से ऐसे मुअज़्ज़ात मांगेगी। सो ऐसे मुअज़्ज़ात ना सिर्फ मूसा अलैहिस्सलाम को अता फरमाए बल्कि मूसा अलैहिस्सलाम के लिए खुद पहले फर्स्ट टाइम था। सो अल्लाह तबारक व तआला ने मूसा अलैहिस्सलाम को ऐसे मुअज़्ज़ात दे के उनकी पहले बार बार प्रैक्टिस भी करवाई। इसलिए प्रैक्टिस करवाई कि ऐसा ना हो कि मूसा अलैहिस्सलाम जब मुअज़्ज़ात दिखाएं तो बजाय इसके कि फ़िरौन खौफज़दा हो, फ़िरौन की कौम खौफज़दा हो, मूसा अलैहिस्सलाम अपने अंदर इस तरह की तब्दीलियाँ देख के ख़ुद परेशान न हो जाएं। सो मूसा अलैहिस्सलाम को पहले लाठी फेंकना, उसको दोबारा उठाना और उससे खौफज़दा ना होने की तलकीन फरमाई। फिर दूसरा मुअज़्ज़ा दिखाया, हाथ को बगल में डालना। मूसा अलैहिस्सलाम ने डाला और वो जब निकला तो वो बहुत चमकदार था। ना सिर्फ चमकदार था बल्कि कोई उसमें नाम निशान भी नहीं था। अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं कि इसमें मूसा अलैहिस्सलाम के 9 मुअज़्ज़ात हैं और इस मुअज़्ज़ात को दे के भेजा गया इला फ़िरौन व कौमी ही, फ़िरौन और उसकी कौम की तरफ मूसा अलैहिस्सलाम को भेजा गया। फ़िरौन और उसकी कौम की तरफ भेजने से पहले मैंने अर्ज़ किया कि प्रैक्टिस करवाई गई। इन्नहुम, और फिर फ़िरौन और उसकी कौम का ज़िक्र फरमाया अल्लाह तबारक व तआला ने, तारफ़ फरमाया फ़िरौन और उसकी कौम की तरफ क्यों भेजा गया। इन्नहुम कानू, बेशक वो जो कौम थी, कानू कौमन, जो कौम थी फ़िरौन की, वो फासिकीन, फासिक थी। फासिक से मतलब होता है गुनाहगार और हद से बड़ा हुआ। फ़िरौन बादशाह था वक्त का, और फ़िरौन के जानने वाले, मानने वाले उस एरिए में सारे फ़िस्क में, गुनाहों में मुब्तला थे और वो मुशरिक थे। सो अल्लाह तबारक व तआला ने उनको मुतासर करने, उनको दीन हक़ की तरफ बुलाने के लिए मूसा अलैहिस्सलाम का इंतखाब फरमाया, और मूसा अलैहिस्सलाम को पहले उन चीज़ों से नबर्द आज़मा होने की प्रैक्टिस करवाई, और प्रैक्टिस करवाने के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने फ़िरौन और उसकी कौम की तरफ मूसा अलैहिस्सलाम को मबूस फरमाया।
موسیٰ علیہ السلام یہاں ساری پریکٹس کرنے کے بعد اس قابل اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو سمجھ لیا کہ موسیٰ علیہ السلام اب باطل کا مقابلہ اچھے طریقے سے کر سکتے ہیں، فرعون کے سامنے کھڑے ہو کے کلام پیغام حق کہہ سکتے ہیں۔ فرعون وقت کا بادشاہ تھا، اور پھر میں عرض پہلے بھی کر چکی ہوں، اب بھی کر رہی ہوں کہ فرعون کوئی عام بادشاہ نہیں تھا، وہی بادشاہ تھا جس نے اس خدشے کے پیش نظر کہ اس کی بادشاہت کو ان بچوں میں سے، جو موجودہ دور کے بچے، ان میں سے کوئی بچہ لوٹے گا، اس نے موسیٰ علیہ السلام کی عمر کے تمام بچوں کو قتل کروا دیا تھا۔ اور موسیٰ علیہ السلام وہ بچے تھے جو اس قتل عام سے بچ گئے تھے، اور وہ بچے تھے جنہوں نے اسی فرعون کے گھر پرورش پائی۔ موسیٰ علیہ السلام پر فرعون کے بہت زیادہ احسان تھے، سو موسیٰ علیہ السلام کو گھبراہٹ اور جھجک بھی تھی۔ احسانوں میں دبا ہوا موسیٰ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم کہ اسی بادشاہ جس نے تم پر احسان کیے اس کے تخت کو الٹنے کی ابتدا کر، اور موسیٰ علیہ السلام ہمت نہیں کر پا رہے تھے، سو اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو ہمت اور توفیق دی، اور موسیٰ علیہ السلام نے پریکٹس کی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے تابع فرعون کے سامنے کلمہ حق بیان کیا۔ اور آگے پیچھے بھی آیات میں گزر چکا ہے کہ کلمہ حق بیان کرنے کی موسیٰ علیہ السلام کو سزا کیا ہوئی۔ موسیٰ علیہ السلام کو وہ ایریا چھوڑنا پڑا، موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لانے والوں کو چھوڑنا پڑا، اور فرعون کا مقابلے میں آنے کی فرعون کو کیا سزا ہے کہ اس کا تخت الٹا گیا، اس کی بادشاہت کو نیست و نابود ہونا پڑا، اور موسیٰ علیہ السلام پھر کامیاب ہوئے۔ یہ بات آگے ذکر آئے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم یا موسیٰ علیہ السلام کو یہ معجزات عطا فرمائے، اور موسیٰ علیہ السلام کو معجزات کی پریکٹس کروائی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بار بار وہ ہوتا ہوا دکھایا جو آگے موسیٰ علیہ السلام سے ہونے والا تھا، جو اس کا رزلٹ آنے والا تھا۔ رزلٹ بار بار دیکھنے کے بعد موسیٰ علیہ السلام کی حوصلہ افزائی مقصد تھی، تاکہ موسیٰ علیہ السلام کو یہ چیزیں بار بار دیکھنے کے بعد خود پر معجزات پر یقین آئے، اور جب خود پر اور معجزات پہ یقین آئے گا تو موسیٰ علیہ السلام ایک تسلی اور تحمل سے، کانفیڈنس سے بادشاہ وقت کے سامنے کلمہ حق بیان بلند کریں گے۔ اور بلا شبہ یہ کہ سب سے بڑا جہاد بادشاہ وقت کے سامنے کلمہ حق کہنا، جو موسیٰ علیہ السلام کو اس وقت کہنا پڑ رہا تھا، اور یہ نہیں صرف کہ کہنا بادشاہ وقت کے سامنے، بلکہ اس بادشاہ کے سامنے جس کے موسیٰ علیہ السلام پر بہت زیادہ احسانات سے۔ سو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں موسیٰ علیہ السلام کو سرخرو فرمایا اور پہلے طریقہ سکھایا۔ یہ بھی حکمتوں میں سے ایک حکمت ہے، جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے اپنی صفات بیان کر دی، حکیم، عزیز، حکیم۔ عزیز کا مطلب یہ کہ موسیٰ علیہ السلام ہر جگہ غالب ہوتے جا رہے تھے۔ حکیم کا مطلب یہ بھی ایک حکمت تھی جس سے موسیٰ علیہ السلام کو آگاہ کیا جا رہا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام بار بار اس چیز کو پریکٹس میں لا رہے تھے، اور یہی حکمت تھی جس کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے شروع میں اپنے نام کے ساتھ صفاتی نام میں ذکر کیا، حکیم۔ اور اس حکمت کے تابع کام کرتے ہوئے موسیٰ علیہ السلام فرعون کے مقابلے میں کامیاب اور سرخرو ہوئے۔ قرآن سمجھے، دیکھیں، سمجھے، اور سبسکرائب کریں، اور صدقہ جاریہ میرا ساتھ دیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم، تعاون علی البر والتقوی، نیکی اور بھلائی کے کاموں میں ایک دوسرے سے تعاون کریں۔ سو چینل کو سبسکرائب اور شیئر کر کے تعاون کریں۔